अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अहमद रियाज बलोच और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पाकिस्तान। मुल्क की मौजूदा सूरत हाल में नए इलेक्ट होने वाले आर्मी चीफ के हवाले से मुतज़ाद इत्तलात का जो सिलसिला है वो अभी थमा हुआ है और किसी भी जानिब ये क़यासराइयां नहीं की जा रही कि नए आने वाले आर्मी चीफ जो हैं वो गैर जानिबदार नहीं बल्कि जानिबदार हैं। तो इस हवाले से मैं इस एक वीलॉग का आगाज में ही एक शेर अर्ज करना चाहता हूं, और वो ये कि अमल से जिंदगी बनती है जन्नत भी जहन्नुम भी, कि हाकी अपनी फितरत में न नूरी है न नारी है। तो बात यह है जनाब के सच को किसी भी जस्टिफिकेशन की जरूरत नहीं पड़ती, चाहे वो जितना ही कड़वा क्यों ना हो, चाहे वो जितना ही दुख देने वाला ही क्यों ना हो। माजी में होने वाले मामला जो हैं आर्मी के हवाले से और स्पेशली आर्मी चीफ के हवाले से, जो कमर जावेद बाजवा के हवाले से मामला थे, वो अभी तक जूं के तू हैं, बल्कि उसमें शिद्दत आ गई है, मजीद शिद्दत आ गई है। और मोहना सलाही साहब ने इस हवाले से नया पंडोरा बॉक्स खोल दिया है। अब देखें कि चाहे वो जो भी मामला थे और जैसे भी थे, अगर वाकई ही, क्योंकि देखिए ना, अगर मैं कोई बात कहता हूं कि मैं अपने वीलॉग में ये बात करता हूं कि ये मेरे जराए कह रहे हैं, तो फिर तो जराए की बात है। और अगर मैं ये कहूं कि मुझे हामिद मीर ने ये कहा, मुझे शाहजेब हानजादा ने ये कहा, मुझे काशिफ अब्बासी ने ये कहा, तो फिर आई मस्ट हैव टू शो द प्रूफ। लेकिन अनफॉर्चुनेटली यहाँ पे माजी में भी प्रूफ पे तो बात होती नहीं, चाहे वो नवाज शरीफ का मामला हो, चाहे वो इमरान खान के तोशाखाना के हवाले से मामलात हों, चाहे वो जरदारी के जो है वो जो जरदारी साहब है उनके हवाले से मामलात हों। तो बात यह है कि यहाँ पे सबूत कम और इल्जामात की बारिश बहुत जल्दी हो जाती है। और ये बदकिस्मती है पाकिस्तान की कि हमेशा से होती रही है। नए आने वाले आर्मी चीफ जो है उन्होंने, देखिए मैं अपनी प्रेडिक्शन कर रहा हूँ और अपने जराए से बात कर रहा हूँ, मैं ये नहीं कह रहा कि मुझे किसी ने कहा, मैं अपने जराए से ये बात कर रहा हूं जी कि पाकिस्तान में जो नए इलेक्टेड आर्मी चीफ हैं वो आसिम मुनीर साहब, सैयद आसिम मुनीर साहब इस वक्त जो इंडिया को, हिंदुस्तान को आंखों में आंखें डालकर ललकार रहे हैं, वो कोई भी गैर जानिबदार इंसान कर सकता है, कोई भी जानिबदार इंसान नहीं कर सकता। जो मुल्क में अपनी हैसियत खो चुका हो उससे शायद ये करना मुमकिन ना हो, बल्कि वो ऐसा करने के बारे में कई बार सोचने के बाद ऐसी कोई बात करेगा। लेकिन जनरल आसिम मुनीर साहब ने ये आते ही पहले ही हफ्ते ऐसे तुंदो तेज बयानात दागे हैं हिंदुस्तान के लिए जो कि मायनी हेज हैं। और उनका एक बयान जिसे मतलब मुझे नहीं समझ आई कि क्यों तबसरा निगारों ने उस पर बात क्यों नहीं की, और वो उस पॉइंट को किस तरह से इग्नोर कर दिया जा सकता है, मुझे इस बात की बिल्कुल समझ नहीं आई। लेकिन मैं आपको वो बात बिल्कुल अयान कर देता हूं। उन्होंने कहा जी कि अगर हिंदुस्तान ने हम पे जंग मुसल्लत की तो हम घर में घुस कर मारेंगे। तो उसपे वो बड़ा क्लियर है कि हमने जंग करनी नहीं, लेकिन अगर मुसल्लत की तो हम उस पे खामोश तमाशाइयों की तरफ रिएक्ट नहीं करेंगे, लेकिन हम उनका मौसर जवाब भी देंगे और घर में घुस कर देंगे। और ये यहाँ पे एक बात बताना मैं बड़ा ही अहम समझता हूँ कि ये जनरल आसिम मुनीर जो है वो माजी में भी जब पाकिस्तान में एक फरवरी का हवाले से एक मामला हुआ था, गालबन 12 फरवरी थी, जिसमें अभिनंदन को पाकिस्तान में एयरक्राफ्ट के हमरा जो है गिरफ्तार कर लिया गया था। उसमें जो भी मामलात हुए थे वो उसमें डेफिनेटली वो पॉलिटिकल गवर्नमेंट ने उन्हें रिस्पॉन्ड बैक किया और उन्हें वापस उनकी तहवील में दे दिया, वो एक अलग मामला है। लेकिन आप ये चीज कभी भी नहीं भूल सकते कि जनरल आसिम मुनीर उस वक्त पाकिस्तान के इंतहाई हसास अदारे यानी कि ISI को लीड कर रहे थे, उसके हेड थे। और पाकिस्तान में तमाम तर जो भी इंफॉर्मेशन के हवाले से बात होती थी उसमें पाकिस्तान की बहुत ही आला हिकमत अमली भी सामने आती थी। लेकिन जनरल आसिम मुनीर आपको कभी भी पसे पर्दा या सामने उनका नाम नहीं आया, उन्होंने कहीं पे कहीं इंटरव्यू नहीं दिया, कोई किताबचे को, किसी सोशल मीडिया चैनल को या किसी भी अखबारात को इंटरव्यू नहीं दिया, बल्कि उन्होंने अपने काम को काम समझा और वो करते रहे। अब भी वो ये कह रहे हैं कि मैं अपना काम करूंगा। और ये देखें कि उनकी जो अगली बात थी, उन्होंने कहा कि मुझे हमायत हासिल होगी अवाम की भी।
تو یہ عوام کی حمایت تو اس صورت میں حاصل نہیں ہو سکتی جب معذرت کے ساتھ کنٹروورشل سٹیٹس ہو جائے جیسے باجوہ صاحب کا تھا. تو اگر انہیں حمایت حاصل کرنی ہے اور وہ یہ کرنے جا رہے ہیں تو ہی یہ بات کر سکتے ہیں. اور ماضی میں جو معاملات تھے اس میں بہت ہی کشیدگی بھی مطلب بہت دیکھنے میں آئی. اور ماضی میں جب یہ جی ایچ کیو پشاور میں اور پاکستان کے لاہور میں جب یہ معاملات ہوئے کہ تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان صاحب کو گولیاں لگنے کے بعد جب یہ غم و غصے کی لہر دوڑی تو اس وقت بھی محاصرہ کیا گیا سویلینز کی طرف سے جی ایچ کیو کا. تو اس وقت جو صورتحال تھی وہ انتہائی کشیدہ تھی. خیر وہ جو بھی صورتحال تھی وہ آپ کے سارے سامنے ہی ہیں معاملات، میں اسے دہرانا نہیں چاہتا وقت کی قلت کی وجہ سے. لیکن بات یہ ہے کہ اب جو کہ آرمی چیف موجودہ آرمی چیف ہیں وہ اس سے عوام کی جو ہے وہ حمایت کے ساتھ منسلک کر رہے ہیں، جو کہ بڑی خوشائن چیز ہے. دیکھیں یہاں پہ جتنے بھی اب یہ ذرا یہ لاسٹ ڈیکیڈ بھول جائیں، ڈیکیڈ کہہ رہا ہوں، لاسٹ ٹینیور بھول جائیں آرمی چیف کا قمر جاوید باجوہ صاحب کا. اس سے پہلے جنرل جو تھے اپنا راحیل شریف صاحب، وہ راحیل شریف صاحب نے عوام کی طاقت سے ہر جگہ پہ معاملات سیدھے کیے. راہ راست آپریشن ہو یا کسی بھی آپریشن کی بات کی جائے تو انہوں نے بڑا ٹھوک بجا کے جواب دیا تھا. اور کیونکہ انہیں عوام کی حمایت حاصل تھی، اور میں نے اس ایک دورانیے میں دیکھا کہ بہت سارے گاڑیوں کے پیچھے راحیل شریف صاحب کی تصاویر لگی ہوتی تھیں اور عوام بہت پیار کرتے تھے ان سے. تو بات یہ ہے کہ جب ایسا ایٹیچیوڈ پیدا ہو جائے کہ جس میں لگے کہ بھی عوام جو ہے وہ اپنی فوج کے ساتھ چل پڑی ہے، تو معاملات بہت اچھی سمت میں جاتے ہیں. کیونکہ ہر ادارے کا اپنا اپنا کام ہے، ان کی ایکسپرٹیز اس میں ہے، تو وہ اسی لیے تو ٹھوک بجا کے جواب دے رہے ہیں. اب ہندوستان جیسا ملک جو کہ گیدڑ ببکیوں سے جو ہے وہ آپ کو تڑانے کی کوششیں کرتا ہے، تو وہ اسے جب سالڈ جواب ملے گا اس طرح سے تو وہ ڈیفینیٹلی کہیں نہ کہیں بات تو ان کا بھی کھٹک رہی ہوگی نا کہ بھی اب کوئی یہ جو نیوٹرل آئے ہیں اب وہ کچھ کر کے گزریں گے، اس لیے جو ہے ہمیں بھی محتاط رہنا. تو اسے اس حوالے سے سید عاصم منیر صاحب کا کہنا یہ تھا کہ جو گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کے حوالے سے بھارت کے بیانات ہیں وہ انتہائی شرمناک ہیں اور غیر ذمہ دارانہ ہیں. تو اب دیکھیں سالڈ پوزیشن دو طرفہ ہو رہی ہے اور تین طرفہ ہو رہی ہے. ایک تو وہ یہ جو سب سے اہم ہے میرے لیے کہ پاکستان آرمی اور سویلینز کے مابین جو ریلیشن ہے وہ بہتر ہونے جا رہا ہے. دوسری بات جو ہماری خارجہ پالیسیز ہیں ان میں بہت زیادہ بہتری آ رہی ہے اور وہ آئے گی انشاءاللہ. دیکھیں پیوستہ شجر سے امید بہار رکھ، تو ہم بحیثیت مسلمان یا کوئی بھی قوم جو ہے وہ مایوسی نہیں کرنی چاہیے. تو ہم یہ پر امید ہے کہ پاکستان میں جو آنے والے دن ہیں وہ اچھے ثابت ہوں گے. اور یہ چونکہ میں بالخصوص آرمی پہ اور اسپیشلی آرمی چیف کی جو الیکٹڈ نے معاف کیجیے گا آرمی چیف ہیں ان کے حوالے سے یہ ویلاگ کرنا چاہ رہا تھا. تو یہ ویلاگ ان کے خاص ان کی حوالے سے تھا اور انشاءاللہ اگلی آنے والے ویلاگ میں ذکر کروں گا پاکستان کی موجودہ سیاسی صورتحال کا کہ اس سے آرمی کے ساتھ کیا معاملات ہو رہے ہیں اور وہ کیا کرنے جا رہے ہیں اور کیسے کیوں کر ہوں گے اور کیا واقعی دونوں صوبوں میں اسمبلیاں تحلیل ہوں گی. اس کے علاوہ کیا کیا آپشن ہے انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں اس کی بات کرتے ہیں. اس ویلاگ سے احمد ریاض بلوچ کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.